मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, एक वक्त ऐसा भी आया था कि हज़रत अली से मुकाबला करने के लिए एक ताकतवर पहलवान जिसका नाम फतेह था, उसे लालच देकर बुलवाया गया था, जो कि 400 पहलवानों जितनी ताकत रखता था। फतेह पहलवान कौन था, उसको किसने लालच दी और क्या दी, और हज़रत अली ने उस पहलवान के साथ कैसे मुकाबला किया, ये सब कुछ आज की इस वीडियो में हम आपको तफसील से बताएंगे, लिहाजा वीडियो को एंड तक जरूर देखें। दोस्तों, तबूक के करीब एक कबीला आबाद था। उस कबीले का एक सरदार था जो कि उस हिस्से का बादशाह भी था और हजरत अली से बहुत बुग़्ज़ रखता था। वो एक काफिर था। उसने हजरत अली को कत्ल करवाने के लिए एक मंसूबा बनाया। अलग अलग मुल्कों से ताकतवर पहलवान बुलवाए और उन 400 पहलवानों की आपस में कुश्ती करवाई। उनमें से 200 पहलवान रह गए, फिर उनकी कुश्ती करवाई। ऐसे करते करते उन 400 पहलवानों में से 2 पहलवान रह गए, फिर उन दोनों की आपस में कुश्ती करवाई। उनमें से एक जीत गया, जिसका नाम फतेह था। ये पहलवान 400 पहलवानों को हरा कर जीत चुका था। बादशाह इससे बड़ा मुतासिर हुआ और कुछ दिन उसको आराम करवाया। फिर उसे अपने पास बुलवा कर कहने लगा कि जो मैंने तुम पर इतना खर्च किया, तुम्हारे लिए अलग अलग मुल्कों से पहलवान मंगवाए, क्या तुम जानते हो कि ये सब कुछ मैंने क्यों किया? ये सुनकर पहलवान बोला, नहीं, मुझे नहीं मालूम। बादशाह कहने लगा कि मैं अपने लिए कोई पहलवान नहीं रखना चाहता, बल्कि मैं एक शख्स से शदीद नफरत करता हूँ। उसकी पहलवानी बड़ी मशहूर है। तुम उससे मुकाबला करो, उसके साथ जंग करो, उसे कत्ल करके उसका सर मेरे पास ले आओ। अगर तुमने ऐसा कर लिया तो मैं अपनी बेटी का रिश्ता तुझसे कर दूंगा और अपनी सल्तनत का आधा हिस्सा भी तुम्हें दे दूंगा और मुझे फख्र होगा कि तू मेरा दामाद है। दोस्तों, अब फतेह पहलवान ने 8-10 पहलवान साथ लिए और अपने 2 बेटों को भी अपने सफर में साथ लिया और मदीना की तरफ निकल पड़े। जब वो मदीना की हदूद में पहुंचे तो वहां अपने खैमे लगा लिए। अगली सुबह फजर के वक्त एक शख्स मदीना शहर से निकला। फतेह के बेटों ने ये देखकर कहा कि बाबा, एक नौजवान आ रहा है, क्यों ना हम उससे अली के बारे में पूछ लें कि वो कहाँ रहता है। जब वो शख्स करीब आया तो उन्होंने पूछा कि क्या तुम जानते हो कि अली कौन है और वो कहाँ रहता है? तो उस शख्स ने कहा कि क्या तुमने उसको देखा हुआ है? उन्होंने कहा नहीं। फिर पूछा कि क्या तुमने उसकी आवाज़ सुनी हुई है? इस पर वो कहने लगे, बिल्कुल नहीं। तो वो पूछने लगे कि फिर तुम्हें अली से क्या काम है? फतेह और उसके बेटों ने कहा कि हमने उसके साथ जंग करनी है। इस पर वो शख्स कहने लगा कि तुम उसके साथ जंग क्यों करना चाहते हो? तो फतेह पहलवान कहने लगा कि हमने इस काम के लिए रकम ली है और हमें बहुत बड़ा इनाम मिलेगा और एक लड़की भी जो कि मेरी पसंदीदा है। ये सुनकर उस शख्स ने कहा कि तुम पहले मुझसे लड़ो, अगर तुम जीत गए तो फिर अली से मुकाबला कर लेना, क्योंकि अली का पता इस वक्त मेरे अलावा और कोई नहीं जानता और ये सिर्फ मुझे ही मालूम है कि अली इस वक्त कहाँ है। दोस्तों, दरअसल वो शख्स असल में अमीरुल मोमिनीन हजरत अली इब्ने अबी तालिब ही थे। अब एक तरफ फतेह और दूसरी तरफ हजरत अली थे। फतेह, जिसने 400 बड़े पहलवानों को हराया था, वो कहने लगा कि किस हथियार से लड़ना चाहते हो? हजरत अली ने फरमाया, जो तुम्हारी मर्जी हो। उसने कहा कि तलवार तो तुम्हारे पास नहीं है। इस पर हजरत अली ने फरमाया कि मेरे पास जो है, मेरी तरफ से तेरी तलवार का मुकाबला वो ही करेगा। ये सुनकर फतेह सोचने लगा कि अगर ये इतना बहादुर है तो अली कितना बहादुर होगा। दोनों मुकाबले के लिए तैयार हो गए। फतेह ने एक वार किया, दूसरा वार किया। वो वार पर वार करता गया और हजरत अली उसके हर वार को रोकते गए। तलवार के वार करते करते फतेह रुक गया और वहां से हट गया। ये देखकर हजरत अली ने फरमाया, ऐ फतेह,
کیا کوئی اور فرمائش ہے؟ فتح کہنے لگا، اے اجنبی، آپ نے مجھے مایوس کر دیا، یہ لڑائی ختم کرو، اب ہاتھوں سے لڑتے ہیں۔ فتح نے ایک وار کیا، دوسرا کیا اور پھر تیسرا کیا، لیکن حضرت علی دفاع کرتے گئے، یہاں تک کہ وہ فتح پہلوان تھک گیا۔ پھر وہ کہنے لگا کہ اب تیسرا دنگل لڑتے ہیں، جس میں مجھے فن ہے، مہارت ہے اور اس کا استعمال میں آخر میں کرتا ہوں۔ دوستو، اس بار بھی وہ وار پہ وار کرتا گیا اور حضرت علی روکتے گئے، کیونکہ حضرت علی لڑتے وقت بندے کے چہرے کو کم اور دل کو زیادہ دیکھتے ہیں۔ آپ علیہ السلام نے یہ محسوس کیا کہ اس شخص کے اوزار چل رہے ہیں مگر دل صاف ہے، لہٰذا فتح کہنے لگا کہ میں تھک گیا ہوں، تو نے ایک وار بھی نہیں کیا، اب تو وار کر۔ آپ علیہ السلام کے ہاتھ میں جو اوزار تھا وہ فتح کی طرف کیا اور اس اوزار کو اوپر کرتے جا رہے تھے، جس سے فتح پہلوان بھی ساتھ ساتھ اوپر اٹھتا جا رہا تھا۔ فتح گھبرا گیا، بیٹے پریشان ہو گئے، نوکر سارے خوف زدہ ہو گئے کہ آخر یہ کیا ماجرا ہے؟ اگر اس بندے میں یہ کمال ہے تو علی کے کمال کا کیا عالم ہوگا؟ فتح نے کہا، اے اجنبی، میں ہار گیا اور میں اپنی ہار قبول کرتا ہوں۔ آپ نے فتح حاصل کر لی، آپ جیت گئے اور اب مجھے نیچے اتار دیں۔ حضرت علی نے اسے نیچے اتار دیا اور فرمایا، اے فتح، اب بتا کہ کیا کہنا چاہتا ہے؟ وہ کہنے لگا، اے اجنبی، جس معاملے کے لیے میں آیا تھا وہ تو پورا نہیں ہونے والا، اب مجھے یہ بتا دو کہ آپ کون ہیں؟ حضرت علی نے فرمایا، جس علی کو تم ڈھونڈ رہے ہو میں وہی علی ابن ابی طالب ہوں۔ جیسے ہی فتح پہلوان نے یہ سنا تو وہ رونے لگا، ڈرنے لگا، خوف زدہ ہو گیا۔ یہ دیکھ کر حضرت علی نے فرمایا، اے فتح، تم کیوں رو رہے ہو؟ اس نے کہا کہ میں بڑی امید سے آیا تھا کہ مجھے بہت بڑا انعام ملے گا اور وہ لڑکی بھی میری ہو جائے گی، مگر سب کچھ ختم ہو گیا۔ یہ سن کر حضرت علی نے فرمایا، اے فتح، تو آیا کس در پر ہے؟ اس در پر جہاں سے کوئی سوالی خالی ہاتھ نہیں گیا۔ فتح نے کہا، اے علی، بات اگر صرف انعام کی ہوتی تو میں آپ سے مانگ لیتا، مگر بات اصل میں آپ کے سر کی ہے۔ اس پر حضرت علی نے فرمایا، فتح، کیا ہوا؟ اپنی تلوار نکال اور میری گردن لے جا اور اپنے مقصد کو پورا کر۔ فتح نے کہا، اے علی، اتنی مدت کے بعد کوئی رہبر ملا ہے، کوئی رہنما ملا ہے اور میں ایک عورت کی خاطر اس کی گردن اتار دوں، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اے علی، میں آیا تو آپ کو قتل کرنے تھا، آیا تو آپ کو ہرانے تھا، مگر خود قتل ہو گیا، خود ہار گیا۔ اے علی، میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ حضرت علی نے اسے کلمہ پڑھایا اور وہ مسلمان ہو گیا۔ دوستو، تاریخ گواہ ہے کہ تب سے لے کر آخر تک اس نے حضرت علی کے دامن کو نہیں چھوڑا۔